नमस्कार, मैं आपके साथ यशवी श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं सी न्यूज भारत। वक्त हो गया खास खबर का। खास खबर कुशीनगर से है, जहां कुशीनगर में अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर से संबद्ध 5वीं कक्षा की परीक्षाओं का निरीक्षण करने के लिए एक प्रतिष्ठित प्रतिनिधि मंडल ने विभिन्न परीक्षा केंद्रों का दौरा किया। इस प्रतिनिधि मंडल में हाजी मोहम्मद इब्राहिम, हाजी डॉक्टर ताहिर अली सब्जपोश, आली काजी कलीमुल हक, मैसीडोस होटल दानिश इब्राहिम और ऑफिस सेक्रेटरी मौलाना अतहर काजमी शामिल थे। निरीक्षण के दौरान प्रतिनिधि मंडल ने कुशीनगर के प्रमुख इस्लामी शिक्षा संस्थान जामिया अल मोमिनात इस्लामिया में चल रही 5वीं कक्षा की परीक्षा केंद्र का दौरा किया और वहां के परीक्षा संचालन का जायजा लिया। मदरसे के जिम्मेदार और जमीयत उलमा कुशीनगर के अध्यक्ष मुफ्ती सैयद अहमद ने सी न्यूज से विशेष बातचीत में परीक्षा के सफल आयोजन पर संतोष व्यक्त किया। उन्होंने कहा, हमारा मकसद छात्रों को बेहतरीन शैक्षणिक माहौल देना है ताकि वे धार्मिक और दुनियावी दोनों क्षेत्रों में कामयाब हो सके। परीक्षा की निष्पक्षता और गुणवत्ता बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं मौलाना अतहर कासमी ने अंजुमन तालीमात दीन के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि अंजुमन तालीमात दीन के अंतर्गत यह परीक्षा उसी तरह आयोजित की जाती है जैसे हाई स्कूल की परीक्षा कराई जाती है। इसमें प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिकाएं अंजुमन की ओर से उपलब्ध कराई जाती हैं, जिससे परीक्षा प्रक्रिया पूरी तरह से व्यवस्थित और निष्पक्ष हो सके। इस बीच प्रतिनिधि मंडल के अन्य सदस्यों ने भी परीक्षा केंद्र की व्यवस्थाओं की सराहना की और मदरसे की शैक्षणिक सेवाओं की तारीफ की। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस्लामी शिक्षा के उत्थान और छात्रों के उज्जवल भविष्य के लिए वे हर संभव सहयोग करेंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कुशीनगर के मदरसा जामिया के अंदर और यहाँ पे अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर के तहत सेंटर पे दर्जा पंजुम का इम्तिहान हो रहा है। इसीलिए जो अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर के जो मेंबरान हैं वो हर सेंटर का दौरा करते हैं। तो आज यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। तो सबसे पहले इनका तारुफ जानेंगे, उसके बाद से अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर के बारे में जो उसके मकासद हैं, अगराज हैं, उसके बारे में जानेंगे और क्या क्या काम अंजुमन तालीमात के तहत होता है इसके बारे में जानेंगे। यहाँ पे मौलाना अतहर साहब कासमी हैं जो जमीयत उलमा गोरखपुर के सदर भी हैं और अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर के ऑफिस सेक्रेटरी हैं। इसीलिए हजरत से बात करेंगे और जो मेहमान आए हुए हैं उनके बारे में जानेंगे कि कौन किस पद पे हैं और अंजुमन तालीमात दीन के कुछ मकासद। जी हजरत, अपना तारुफ बताइए। मैं मौलाना मोहम्मद अतहर कासमी, जमीयत उलमा गोरखपुर का सदर और अंजुमन तालीमात दीन गोरखपुर जो दीनी तालीमी कौंसिल लखनऊ की शाख है, मैं उसका ऑफिस सेक्रेटरी हूँ। और ये अंजुमन तालीमात दीन और दीनी तालीमी कौंसिल अपने बच्चों को तालीम देने के लिए, तालीम में बेहतरी पैदा करने के लिए और बच्चों को दीनी और असरी तालीम का मतलब ये होता है कि ऐसे बच्चों को जो मदरसों में पढ़ते हैं उनको हम जोग्राफिया पढ़ावें, उनको अंग्रेज़ी पढ़ावें, उनको साइंस पढ़ावें, उनको रियाजी पढ़ावें। ये सारी चीज़ें पढ़ाई होती है जो, और इसके तहत अंजुमन तालीमात दीन अपने मुल्हिका मदारिस का और मकातिब का जहाँ ये बच्चे पढ़ते हैं उनका इम्तहान हाई स्कूल इंटरमीडिएट के इम्तहानात जो होते हैं उस तर्ज पर करवाती है। अपना पेपर और अपनी कॉपी भेजती है सेंटर्स पर और सेंटर्स पर मुतय्यना तारीख़ों में इम्तहानात होते हैं और फिर उन इम्तहानात की निगरानी के लिए हम अंजुमन तालीमात दीन की टीम मुतय्यन करते हैं, गठित करते हैं और वो टीम फिर वो सर्वे करती है उन मकातिब में कि इम्तहान अच्छे पैमाने पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आज उसी गरज से हम जनाब अंजुमन तालीमात दीन के जनरल सेक्रेटरी आली जनाब काजी कलीमुल हक साहब जो पूर्वांचल दस्तक के ज़िम्मेदार भी हैं और उनके हमराही में हमारे गोरखपुर शहर से जनाब डॉक्टर अलहाज ताहिर अली सब्जपोश साहब जो जाफरा बाज़ार के रहने वाले हैं, उनकी मिल्कियत बहुत ही ज़बरदस्त है माशाअल्लाह शहर में। और ऐसे हमारे दरमियान में अलहाज मोहम्मद इब्राहिम साहब मुचवा पर से जो जिनका शोहरा गोरखपुर में भी बहुत है, अतराफ में भी बहुत है, वो दीन से जुड़े रहते हैं, वो चाहते हैं कि मुझको ले चला जाए, वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। हमारे अंजुमन तालीमात दीन के जनरल ऑर्गेनाइज़र जनाब मौलाना मोहम्मद सालिम साहब जो इमाम हैं मस्जिद खोखर टोला के, वो भी मौजूद हैं। इनके हमराही में हम लोग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं ताकि बच्चों का इम्तहान देखें किस अंदाज पर हो रहा है। माशाअल्लाह देखा गया, बच्चे क्लास के अंदर मौजूद थे और आज की तारीख की जो पेपर अंग्रेज़ी का था वो बच्चे उस अंग्रेज़ी के पेपर को हल कर रहे थे
बहुत खुशी हुई। तादाद भी माशाल्लाह बहुत अच्छी, और मदरसे के हालात भी जामिअतुल मोमिनात की जो बिल्डिंग है अगरचे नाकाफ़ी है, लेकिन फिर भी वो बहुत ही बेहतर अंदाज में वो काम यहाँ पर हो रहा है। अल्लाह ताला इस मदरसे को मज़ीद दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। आमीन। हज़रत, ये अंजुमन तालीमात दिन गोरखपुर जो है, कुल कितने सेंटरों पर इम्तहान चल रहा है तकरीबन? ये इस वक्त जो 18 सेंटर पर इम्तहान चल रहा है, कुशीनगर और ये गोरखपुर मिला करके 18 सेंटर पर इम्तहान चल रहा है, और सब जगह अच्छा इम्तहान हो रहा है। फ़ोटो जो हमारे जो ज़िम्मेदारान हैं वो जा रहे हैं, देख रहे हैं, तो बेहतर हो रहा है, और इससे तालीम में बहुत बेहतरी पैदा हो रही है। बच्चों का मुस्तकबिल जो है तालीम में बहुत ही अच्छा जा रहा है। बल्कि बाद जो हाई स्कूल इंटर जो लोग चलाते हैं वो कहते हैं कि अपने बच्चों को हमारे यहाँ भेज दीजिए, मैं तो वैसे दाखिला ले लूँगा, क्योंकि आपके बच्चे बहुत ही अच्छे होते हैं और तालीम से बिल्कुल बेहतर तरीके पर उनका जहन साजी होती है, तरबियत भी अच्छी होती है और तालीम भी अच्छी होती है। अंजुमन तालीमात दिन गोरखपुर, आपसे पूछेंगे, अंजुमन तालीमात दिन गोरखपुर सिर्फ 5 तक ही काम करता है या आगे का भी प्लान है, आगे काम करते भी हैं या नहीं? अभी हमारा निसाब जो अंजुमन तालीमात दीन जो ये आपके दीनी तालीमी काउंसिल के ज़ेर एहतमाम है, और आप जानते हैं कि दीनी तालीमी काउंसिल का इनेकाद हज़रत अली मियाँ के ज़माने में हुआ था। आपका ख़्याल ये था कि दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम भी बच्चों को दी जाए ताकि वो कौमी धारे में वो जुड़ सकें, और इसलिए हिंदी, अंग्रेज़ी, जोग्राफिया और साइंस वगैरह की भी तालीम दी जाती है। हम सब जानते हैं कि तालीम ही एक ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसी चीज़ है जिससे हमारे बच्चे आगे बढ़ सकते हैं, ये देश आगे बढ़ सकता है। हम इसलिए यहाँ पे हाजिर हुए कि हम आपको बता सकें। आज से तकरीबन 2 माह कबल हमारे सरपरस्त डॉक्टर अजीज़ अहमद साहब की रहायशगाह पे एक मीटिंग हुई है। हम लोगों ने तय किया कि जहाँ जहाँ इम्तहान होंगे हम लोग वहाँ खुद जाएंगे और एक वक्त की शक्ल में जाकर आप लोगों की भी हौसला अफजाई करेंगे। मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ जामिअतुल मोमिनात के तमाम ज़िम्मेदारों को और यहाँ के बच्चों को कि जिन्होंने एक स्टैंडर्ड कायम किया है और इस इलाके में तालीम की शमा को जलाए रखा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस तालीम के ज़रिए ही हम आगे बढ़ सकते हैं, हमारे बच्चे आगे बढ़ सकते हैं, हमारा देश तरक्की कर सकता है। और यही हम सबका इरादा है कि हम आपकी लड़ाई, अगर कोई आपके साथ मुश्किलात पेश आती हैं तो आपको ये एहसास हो कि शहर में हमारे लोग हैं जो आपकी लड़ाई लड़ सकते हैं या आपका वक्त आने पर आपका साथ दे सकते हैं, ताकि आप भी अपने जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें आपको मदद मिल सके। मैं एक बार फिर आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। जी, हमारे साथ एक और मेहमान हैं, आप क्या पैगाम देंगे अपने अंजुमन तालीमात के? ऐसा है कि दीनी तालीम के साथ असली तालीम बहुत ज़रूरी है। जी, मैं खुद दीनी तालीम में घर पर वहाँ हूँ, यहाँ पर जो लेकिन मैं जाके मैंने दूर में बाहर से मैंने MBBS किया, MS किया, मैंने सर्जन ही मैंने 20 साल 30 साल प्रैक्टिस किया अपनी नर्सिंग होम का, मेरा सब कुछ नर्सिंग होम। तो तालीम जो है उसी की दुनिया में वैल्यू है इसकी, और असली तालीम अगर आप नहीं करेंगे, मुकाबला नहीं करेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे दुनिया में। तो आपको असली तालीम को तो हर हाल में आपको करना है, अंग्रेज़ी हो, हिंदी हो, और भी लैंग्वेज है, उसको आपको बच्चों को सिखाना पड़ेगा कि वो आगे के लिए उनकी हिम्मत बढ़े। IAS है, IPS है, बहुत बड़े बड़े पोस्ट है, समझेंगे। तो उसके लिए जो है आदमी को मेहनत करनी पड़ेगी। आप जाके बाहर जो है वहाँ पर ट्रेनिंग लेते हैं, वहाँ पर बाकायदा कोचिंग होती है, और यहीं के लड़के जो है जा करके वहाँ पर कोचिंग करके IAS हो जाते हैं, IPS हो जाते हैं। तो असली तालीम में सबको आना पड़ेगा, नहीं आएंगे तो आप हमेशा पीछे रहेंगे। दुनिया में बहुत आगे तरक्की हो चुकी है। तो यहाँ पे हम मेहमानों से बात किए, इस सेंटर के जो जिम्मेदार हैं मुफ्ती साहब और जमीयत उलमा कुशीनगर के सदर भी हैं। हम इनसे बस एक बात करेंगे क्योंकि मेहमान ने बताया कि असली तालीम भी ज़रूरी है। अभी एक और मेहमान है हमारे साथ, इनसे हम बात करेंगे असली तालीम कितना ज़रूरी है और इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये असली तालीम बेहद ज़रूरी है, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी जो है दीनी तालीम। दीनी तालीम अगर न हुई तो असली तालीम कोई काम नहीं है। इसलिए दीनी तालीम के साथ असली तालीम का करना बहुत ज़रूरी है, और इसको हमारे उलमा, हमारे अकाबरीन ने इसको महसूस किया। इस वजह से उन्होंने
عدیل عباسی صاحب نے اس کو قائم کیا. انہوں نے سمجھا کہ خالی مدرسے میں قرآن و حدیث سے سیکھنا چاہیے, اس کی بہت اہمیت ہے, اس کے بغیر ہم لوگ ہیں نہیں کچھ. لیکن یہ کہ اصلی تعلیم بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ ہم کو ہمارا دین جو ہے, دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے. تو اس لیے انہوں نے اس کو قائم کیا, اس کے لیے بڑی محنتیں کی, اور اس کی وجہ سے آج اس طرح سے پھیلا ہوا ہے. آپ حضرات سب لوگ اس میں مدد دے رہے ہیں, اس کو کر رہے ہیں, اور اس وجہ سے ہو رہا. اور بقول سر سید کے کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ تعلیم و تربیت, لیکن میں کہتا ہوں کہ تربیت و تعلیم, پہلے تربیت ہو پھر تعلیم ہو. تربیت کے بغیر تعلیم اس نہیں ہے. اور یہ مدارس کا بہت بڑا احسان ہے, میں بہت اس کی تعریف کرتا ہوں, بہت اس کی قدر کرتا ہوں کہ وہاں تربیت پر پہلے زور دیا جاتا ہے اور تعلیم پر اس کے ساتھ. اس بات کو تو ہمیں مدارس والوں سے پوچھنی چاہیے اور علماء سے, لیکن صاحب نے اتنی اچھی جواب دیا کہ تربیت پہلے تعلیم بعد میں. مفتی صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور جو اس سینٹر کے ذمہ دار بھی ہیں, جمعیت علماء کشی نگر کے صدر بھی ہیں. مفتی صاحب سے ہم بات کریں گے کہ مدارس کے اندر صرف دینی تعلیم سے کام چل جائے گا یا دنیاوی تعلیم بھی ضروری ہے, دور حاضر کو دیکھتے ہوئے. اور آگے آتے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور ادھر آ جائیے. اس وقت تمام مدارس اسلامیہ وقت کی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم کی طرف بھی کافی توجہ دیے ہوئے ہیں. ہمارا یہ جو مدرسہ ہے 8 دسمبر 2016 کو ہم نے قائم کیا اور باقاعدہ تعلیم کا اجرا ہوا. تب سے درجہ اطفال کے لیے ہم نے جو ہے رابطہ کیا. حضرت مولانا اطہر صاحب قاسمی جو یہاں تشریف فرما ہے اور انجمن تعلیمات دین کے ذمہ دار, اور اسی وقت سے باقاعدہ درجہ اطفال پنجم کا امتحان گورکھپور انجمن تعلیمات دین سے ہوتا ہے, اور وہاں سے باقاعدہ بچوں کی سرٹیفکیٹ اور انعامات آتے ہیں. میں بہت مشکور ہوں حضرت مولانا کا اور ان کے ساتھ آنے والے معزز وفد کا کہ یہ حضرات اپنے سینٹر کو دیکھنے کے لیے یہاں تشریف لائے, اور ہماری خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ دیکھ کر کے مطمئن بھی ہوئے ہیں, جیسا کہ ان کے بیانات سے محسوس ہوا ہے. ہمارا یہ جو مدرسہ جو ہے جامعۃ المومنات الاسلامیہ, یہ دارالعلوم دیوبند کے نصاب کے مطابق حافظہ, عالمہ, فاضلہ مکمل تعلیم دیتا ہے, اور باضابطہ دور حدیث سیاہ ستہ کے ساتھ پورا دور حدیث کا دارالعلوم دیوبند کے نصاب کے مطابق انتظام ہے. ہر سال بچیاں عالمہ اور حافظہ ہوتی ہیں. ان سال بھی 21 بچیاں فاضلہ ہو رہی ہیں, عالمہ فاضلہ, اور 6 بچیاں حافظہ ہیں, اور جلدی ہم نے ان کے دستار فضیلت کا انتظام کیا ہے. 21 فروری 2025 کو ہم نے جو ہے ایک بڑا اجلاس عام رکھا ہے, اور دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث صاحب اس میں تشریف لا رہے ہیں. انشاءاللہ بچیوں کو دستار فضیلت سے نوازا جائے گا اور مختلف اعزازات سے نوازا جائے گا. اور ہم اس وفد کے بہت ہی مشکور ہیں کہ وہ اس وفد نے آ کر کے ہمارے مدرسے کا معائنہ کیا ہے اور مطمئن ہوئے ہیں. ہم اس کے بہت ہی زیادہ مشکور ہیں, ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. جی, مولانا اقرار احمد صاحب ہیں, تھوڑا سا ہم سے ہی بات کریں گے اور حضرت سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ مدرسوں کے اندر عصری تعلیم کتنا ضروری ہے. بس 30 سیکنڈ کے اندر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ دارالعلوم دیوبند نے جو دین کی تعلیم کی بنیاد رکھی تھی, اور بنیاد ہی نہیں, وہ ایک تحریک تھی جس میں خصوصی طور پر ملک چونکہ دوسروں کا غلام بن چکا تھا, محنت کیا اور کوشش کیا. اس کی محنت اور کوشش کے نتیجے میں یہ ملک آزاد بھی ہوا, اپنے برادران وطن کو ساتھ لے کر کے آزاد کرائے. مگر بدقسمتی کہ ملک ایک طرف آزاد ہوا, دوسری طرف آپسی خانہ جنگی کا گویا کہ شکار ہو گیا اور ملک 2 حصوں میں بٹ گیا. لیکن علماء دیوبند جو دارالعلوم دیوبند ہمارے ہندوستان کے اندر ہے, ان لوگوں نے یہ طے کر لیا کہ ہمیں اپنے دین کو مضبوط رکھنے کے لیے اب ہمیں عہدوں اور کرسیوں کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ پورے ملک میں پھیلے ہوئے جو ہمارے مسلمان موجود ہیں ان کی تعلیم کا بندوبست کرنا اور ان کے قلوب کے تزکیہ کے لیے خانقاہوں کا انتظام کرنا,
اور اسی طرح تبلیغی جماعت کے واسطے سے ہر فرد کی اصلاح کرنا، یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں۔ ہم نے جس مقصد کے لیے لڑائی لڑی تھی تاکہ ہمارا یہ ملک آزاد ہو جائے اور صحیح رخ پر ہر مذہب کے لوگ، ہر مسلک کے لوگ اس پہ کام کر سکیں، مگر وہ بدقسمتی کچھ لوگ الگ ہو کر کے ایک دوسرا ملک بنا لیے۔ لیکن ہم اس ملک کے ساتھ جیسے پہلے تھے اب بھی ہیں، اور ہم جس مقصد کے لیے لڑائی لڑے تھے وہ مقصد آج بھی ہمارے ساتھ ہے۔ ہمیں عہدہ اور کرسی، ہمارے علماء نے کہا یہ مقصد نہیں ہے، چنانچہ اس پر وہ کام کرتے رہے۔ لیکن دنیا ترقی کرتی گئی، انگریزوں سے، ان کی زبان سے ہمارے علماء نے نفرت کر رکھا تھا، مگر اتفاق یہ ہے کہ ان کی محنت غالب آئی اور انہوں نے اپنی زبان کو پوری دنیا پر تھوپ دیا اور اپنی تعلیمات کو اعلیٰ تعلیم کہہ کر کے پوری دنیا کو دے دیا، اور ہم اپنے مذہب کے بچاؤ میں اپنے ملک میں لگے رہے۔ اس لیے ہمارا مذہب بچانے کے ساتھ ساتھ ہمیں ان تعلیم کو، جن کو وہ تعلیم کہہ رہے ہیں، ہم اس کو فن کہتے ہیں، ہم تعلیم نہیں کہتے، اصل تعلیم تو دینی تعلیم ہے، تو دینی تعلیم میں جتنا پہلے ہماری کوشش تھی انشاءاللہ اس سے بھی آگے بڑھے گی، لیکن ساتھ ساتھ وہ جو عصری تعلیم ہے ان کو بھی جمعیت العلماء ہند کے صدر حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم نے بھی بیان کیا، مولانا محمود صاحب مدنی دامت برکاتہم نے بھی بیان کیا۔ اب سب کے رخ پلٹ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، انگریزوں سے دشمنی کا ایک دور جو کچھ تھا وہ ہوا، ہم لوگوں نے ان کو ہٹا دیا یہاں سے، لیکن ہمیں تعلیم کے نام پر اب انگریزی کی بھی ضرورت ہے، دنیا کی یہ زبان ہے، تو اب ہمیں تمام مضامین پھر سے لانے ہوں گے اور ہمیں دین اور یہ دنیاوی تعلیم دونوں ساتھ اکٹھا کرنا پڑے گا۔ تو اسی کی ایک کڑی یہ جامعۃ المومنات، یہ مدرسہ بھی ہے جس کے مفتی سعید احمد صاحب بہت ہی جفاکش ذمہ دار عالم ہیں، جنہوں نے اس علاقے میں جہاں لوگوں کو بولنے کا ڈھنگ نہیں آتا تھا، چلنے کا ڈھنگ نہیں آتا تھا، یہاں راستے نہیں تھے، یہاں کے لوگوں کو بیوقوف سمجھا جاتا تھا، انہوں نے ایسا علم کا چراغ جلایا کہ آج وہ دور آ گیا کہ یہاں کی بچیاں پچھلے سال 31 کی تعداد میں فاضلہ ہوئی ہیں، اس سال 21 کی تعداد میں فاضلہ ہو رہی ہیں، کتنی حافظہ ہوئی ہیں، اور آج پورے اس علاقے میں یہ تو ان کی ایک تعداد ہے، اور آج کا حال یہ ہے کہ اس پورے علاقے میں جس گاؤں میں جایا جائے تو علماء کی ایک خاصی تعداد ہے جو دارالعلوم دیوبند سے ڈائریکٹ بغیر کسی واسطے کے ان لوگوں نے سند فضیلت وہاں سے حاصل کی ہے، ان کا تعلق ہے۔ اور جس طرف دیکھیے ٹوپی داڑھیاں، ایسا لگ رہا ہے جیسا کہ گویا کہ ایک مسلمانوں کا ایک الگ ملک دکھائی دے رہا ہے، یہ حالات ہیں۔ تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ان سے سبق لینا چاہیے اور دین اور دنیاوی تمام تعلیمات میں۔ یہاں پہ حافظ حسیب الدین صاحب ہیں، 32 سیکنڈ حضرت سے بات کریں گے۔ حضرت ابھی انجمن تعلیمات دین گورکھپور کے وفد آیا ہوا ہے، اور عصری تعلیم اور دینی تعلیم دونوں یہ لے کے چلتے ہیں، اس پہ کیا کہیں گے؟ بس 1 منٹ کے لیے لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ نہیں؟ سب سے پہلے تو میں مہمانوں کا بے حد شکر گزار ہوں، اور جو باتیں انہوں نے کہی ہیں اس سے بھی میں اتفاق رکھتا ہوں، اور انشاءاللہ ہم لوگ بھی کوشش کریں گے کہ دینی تعلیم کو اولیت دیتے ہوئے عصری علوم کو بھی دوسری حیثیت دیتے ہوئے ہم اس میں بھی اتنی محنت کریں گے کہ ہمارے طلباء آگے چل کر کے اس میں زیادہ ترقی کر سکیں، آگے بڑھ سکیں۔ یہاں یہ تمام حضرات اکٹھا ہوئے ہیں، سب کا مقصد صرف تعلیم ہے، اور تعلیم کے لیے لوگوں کو اجاگر کرنے کے لیے، جاگروک کرنے کے لیے لوگ کوشش کر رہے ہیں۔ اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو تعلیم یافتہ بنائیں، اور سارا کام دوسرے طرف تعلیم نمبر 1 پہ۔ جاوید احمد کے ساتھ میں راشد بلّہ۔ کوشی نگر سے سی نیوز سنواداتا جاوید احمد کے ساتھ راشد بلّہ کی رپورٹ۔ یہ تھی ہماری آج کی خاص رپورٹ، جس میں ہم نے آپ کو جامعہ المومنات اسلامیہ کوشی نگر میں ہو رہی 5ویں کक्षा کی پریکشا کے نریکشن کی جانکاری دی۔ انجمن تعلیمات دین گورکھپور دوارا یہ پریکشا پوری پاردرشتا اور ویوستھت طریقے سے کرائی جا رہی ہے، جس سے چھاتروں کو بہترین شیکشک ماحول ملنے کی امید ہے۔ فی الحال اس خاص رپورٹ میں بس اتنا ہی۔ دیش دنیا کی تمام خبروں کو جاننے کے لیے آپ دیکھتے رہیے سی نیوز بھارت۔